अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। हस्ब रवायत नून लीग अपने घटियापन पर उतर आई है। इस तरह की वीडियोस की तशहीर इनका वतीरा है। नून लीग वालों के पास इमरान खान के बारे में कोई भी वीडियोस नहीं थी। इमरान खान सियासी तौर पर इमरान खान को नुकसान पहुंचाने के लिए इस बार फेक वीडियोस का सहारा लेने का फैसला किया गया है। किसी भी तरह से इनके बारे में इमरान खान को इल्म हो गया। इमरान खान ने इससे पहले ही कौम पर वाज़िया कर दिया कि नून लीग की तरफ से या पीडीएम की तरफ से उनके ख़िलाफ़ साजिश हो रही है और उनके किरदार कुशी के लिए वीडियोस बनाई जा रही हैं। उन्होंने कौम पर वाज़िया कर दिया कि इस तरह के हथकंडे मुखालिफिन इस्तेमाल करेंगे ताकि इमरान खान अवाम में बढ़ती हुई मकबूलियत कम हो जाए और इसकी मकबूलियत को कम किया जा सके। लेकिन अभी तक मुखालफिन तमाम तर हरबों के बावजूद नाकाम दिखाई देते हैं। वो सोच रहे हैं अवाम इसके मुखालफ होगी, लेकिन आप देखते जाएं अगले कुछ घंटों और कुछ दिनों में अगर बैक फायर ना कर गई तो मुझे बताइएगा। इनका जो हशर पिछले कुछ महीनों से हो रहा है, आगे इनका हशर इससे भी बदतर होगा और बहुत बुरी हालत होगी इनकी। इमरान खान ने मुखालफिन ने डिफेक्ट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए इमरान खान की नाजेबा वीडियोस बनाने की कोशिश की है और बनवाई हैं और वीडियोस बनाकर इन्हें रिलीज़ करने की कोशिश की जा रही है और एक मंसूबे के तहत इनको पहले इनकी तशहीर की जा रही है। डिफेक्ट टेक्नोलॉजी का जितना इस्तेमाल हुआ है आज तक वो मनफी नौइयत का ही है। जिसकी वीडियोस बनाना मकसूद होता है, इसकी ऑडियोज़ और वीडियोस को सॉफ्टवेयर में इनपुट के तौर पर डाल दिया जाता है। इसके बाद रोबोट की सूरत में एक ऐसा बंदा तैयार हो जाता है जो असली जाना जाता है। इसके बाद रोबोट की सूरत में एक ऐसा बंदा तैयार हो जाता है जो असली इंसान से बिल्कुल मिलता जुलता होता है। इसकी हरकत और सकनात इससे मिलती जुलती होती हैं और आम आदमी इसकी पहचान नहीं कर सकता। इससे जिस तरह की हरकत करवानी है उसी तरह की हरकत करेगा। तो ये बहुत अहम पॉइंट है इसकी, यानी कि आपको मैं ये मालूमात दे रहा हूँ इस सॉफ्टवेयर के बारे में जिसके ज़रिए से इमरान खान साहब की मनफी वीडियोस बनाई गई हैं कि इसमें ये एक सॉफ्टवेयर है जिसमें ऑडियोज़ वीडियोस को इनपुट कर दिया जाता है, यानी कि डाला जाता है। उसके बाद एक रोबोट तैयार हो जाता है और फिर उससे जिस तरह की हरकत और सकनात आप करवाएंगे वो उसी तरह की हरकत और सकनात करेगा। तो वो जो लोग समझ जाएंगे या जो लोग समझते हैं जदीद टेक्नोलॉजी के, वो तो इस बात को समझ आएंगे कि ये फेक है या ओरिजिनल है। लेकिन ऐसे लोगों के लिए परेशानी होती है जो पढ़े लिखे नहीं होते हैं, जो इन चीज़ों को ज़्यादा नहीं समझ रहे होते हैं, तो उनके सामने जो चीज़ आती है वो उसको हकीकत ही समझ लेते हैं। अब नून लीग की एक बड़ी सियासी पार्टी है पाकिस्तान की, ऐसा नहीं है कि एक कमज़ोर पार्टी है। पाकिस्तान की दूसरी बड़ी सियासी पार्टी और इनका वोट बैंक हमेशा से स्ट्रांग रहा है और ये कायम दायम है। लेकिन इनसे इस तरह की ऐसी हरकत की कभी उम्मीद नहीं थी जिस तरह के हथकंडों पर ये उतर आए हैं। और इसमें सबसे आम बात यह होती है कि इस जो टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से ऐसी आवाज़ पैदा की जाती है होती है जिस तरह उस बंदे की आवाज़ होती है। और जिस सियासी पार्टी ने बेनज़ीर की तस्वीरें फ़ोटोशॉप से एडिट करके पम्फलेट की तरह तकसीम करवा कर इसकी सियासत का आगाज़ किया था, ये भी नून लीग के दौर में ही हुआ था। उनके दौर में ही जनाब मोहतरमा बेनज़ीर साहबा की तस्वीरें पम्फलेटों की तरह तकसीम हुई, हेलीकॉप्टर से नीचे फेंकी गई। अब टेक्नोलॉजी का फ़ायदा उठाकर इसलिए भी काम की दाख बेल डाल रही हैं। लेकिन इन लोगों को इस बात पर यकीन कर लेना चाहिए कि पीटीआई के नौजवान इस टेक्नोलॉजी में इनसे कहीं ज़्यादा तेज़ हैं। पीटीआई के जवान जवाबी हमला ज़रूर करेंगे। ऐसा सिलसिला अगर चल निकला तो फिर ये रुकने का नाम नहीं लेगा और किसी की भी बहन बीवी बेटी महफूज नहीं रहेगी। मेरी नून लीग के बड़ों से गुजारिश है कि इस बदनामी में अपना नाम ना लिखवाएं
اور اس طرح کا کام نہ کریں جس سے کل ان کو بھی نقصان ہو، ان کے بھی بہن بیٹیوں کے نام آئیں۔ پہلے ہی تاریخ آپ کو معاف نہیں کرے گی اور نہ ہی معاف کرنا چاہیے تاریخ کو۔ آپ کو پتہ ہوگا کہ محترمہ بینظیر بھٹو اور نصرت بھٹو کو بدنام کرنے کی جو بھونڈی حرکت کی تھی ان لوگوں نے، تو وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ اس طرح کی حرکتوں سے آپ نے اس وقت فوائد سمیٹ لیے تھے، لیکن اب ایسا نہیں ہوگا۔ لیکن آج کی عوام ٹیکنالوجی میں مہارت رکھتے ہیں اور سب کچھ آپ سے بہتر سمجھتے ہیں، لیکن آج کے دور میں آپ ایسی ویڈیوز چلا کر اپنی بدنامی اور مخالف کی نیک نامی کروائیں گے، کیونکہ اس وقت پوری عوام کو پتہ ہے کہ عمران خان کے خلاف جو بھی مہم سازی کی جائے گی اس کا نقصان دوسری پارٹیوں کو ہوگا، کیونکہ عمران خان کے جو چاہنے والے ہیں وہ پاگلوں کی طرح اس سے محبت کرتے ہیں اور اس کے خلاف کوئی بھی بات کی جائے وہ اس پر یقین ہی نہیں کرتے ہیں۔ عمران خان کے لیے سب سے اہم بات یہ ہے۔ سیاستدان ہوش کے ناخن لے، محترمہ فاطمہ جناح جن لوگوں نے اس پاکستان کی بنیاد رکھی، قائم کیا، اور بینظیر بھٹو نصرت بھٹو سے لے کر آج تک یہ گندا کھیل کھیلا جا رہا ہے، اس پر اس طرح کی سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن آخرت میں آپ کو جواب دینا ہوگا، اگر اس دنیا میں آپ سے کوئی بھی نہیں پوچھے گا تو اللہ کے حضور آپ کو جواب دینا ہوگا۔ الزام لگائے دوسرے دنیا کا، اپنے جو ہے الزام لگا کر دوسروں کے لیے دنیا اپنی خراب مت کریں۔ 1967 میں فاطمہ جناح کے خلاف بھی غداری کا مقدمہ بنایا گیا تھا، کیونکہ اس وقت کے صدر ایوب خان کے خلاف الیکشن لڑنے کا جناب نے محترمہ نے فیصلہ کیا تھا، اور جو مکان قائد اعظم محمد علی جناح نے خریدا تھا اس کے پانی کے بل کے لیے گرفتاری کا اشتہار جاری کر دیا گیا تھا۔ یہ بھی بڑی مقبول سٹوری ہے، آپ سب لوگوں کو پتہ ہوگا، اور اس وقت صرف یہ اس لیے کیا گیا تاکہ محترمہ جناب فاطمہ جناح کی بہت بڑی پذیرائی تھی اور وہ اس وقت الیکشن جیت جاتی اور یہ ہمارے جرنیل صاحب باہر ہو جاتے، تو ہمارے جرنیلوں نے کبھی کسی کو معاف نہیں کیا۔ اور پھر آپ کو پتہ ہی ہے جناب نصرت بھٹو کی ڈانس جو پارٹی والی فوٹوز تقسیم کی گئیں، یاد رہے کہ وہ اکیلی عورت تھی جس کے خاوند کو پھانسی دی گئی، ایک بیٹے کی موت اور دوسرا بیٹا باہر تھا، اکیلی بینظیر کے ساتھ الیکشن لڑ رہی تھی۔ اس دوران فوٹو شاپ سے تیار شدہ بینظیر کے فوٹو ہیلی کاپٹر سے پھینکوائے گئے۔ پھر 2022 میں پھر سے گندی سیاست کا آغاز ہوا۔ 2018 میں مریم نواز کی کچھ تصویریں لیکس ہوئی تھیں، تو یہ بہت بری عادت ہے اور یہ بہت برے حالات پیدا ہو رہے ہیں۔ عمران خان کے خلاف ویڈیوز کا شور مچایا جا رہا ہے جس کی اصلی پروڈیوسر محترمہ مریم نواز ہیں، جن کو قطر سے تحفے ملتے تھے، وہ اپنے لیے بھی مصیبت کر رہی ہیں، نون لیگ کے لیے بھی کر رہی ہیں، اور آپ کو پتہ ہوگا کہ یہ سامنے آپ دیکھ رہے ہیں کہ پیوٹن نیوز کی ایک ویڈیوز بھی چلی تھی اسی طرح کی، یہ بھی اسی طرح کی ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے بنایا گیا تھا کہ جس میں پیوٹن اور اس کو دکھایا جا رہا ہے کہ فیس بک فین پیج میں آ کر ہمیں فالو کیجیے، ہمیں پیوٹن لائک صاحب نے کیجیے۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے ہوگی۔ کامنٹ سیکشن میں ہمیں رائے دیجیے کہ آپ کو اس طرح کی اور ویڈیو بھی پسند آتی ہیں یا نہیں۔ اللہ حافظ۔